10 तौसा न्यूज़ में अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। ज़िला तौसा के बानी MNA ख्वाजा शिराज महमूद का तौसा पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल। तफसील के मुताबिक ज़िला तौसा की जंग कामयाबी के साथ लड़ने और जीतने के बाद MNA ख्वाजा शिराज महमूद पहली बार ज़िला तौसा पहुंचे। फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल किया गया। ज़िला भर से काफ़िले साबिक चेयरमैन, वाइस चेयरमैनों की क़यादत में हेड मोहम्मद वाला, तौसा मोड़, हेड तौसा और पुल कंबर पहुँचे। उन्हें खुश आमदीद कहा गया। बादज़ा इन्हीं सैकड़ों गाड़ियों के काफ़िलों में कलमा चौक तौसा लाया गया, जहां खिताब करते हुए MNA ख्वाजा शिराज महमूद ने कहा, आज खुशी का दिन है। आज की इस मुश्किल तरीन जद्दोजहद का जिक्र नहीं करूँगा जो ज़िला तौसा के क़याम के दौरान मुझे दरपेश रहीं, बल्कि आज मैं अल्लाह ताला के हुज़ूर सर बसजदा होकर शुक्रिया अदा करता हूँ कि अहले तौसा ने इलेक्शन में वोट देकर जीत का जो सहरा मेरे सर सजाया था, आज उसका एहसान उतार दिया है। मैं अपनी पार्टी के चेयरमैन इमरान खान, वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने ज़िला तौसा के क़याम के लिए भरपूर साथ दिया। उन्होंने कहा, मैं ज़िला तौसा के बच्चे बच्चे का, जवानों का, अपनी बहनों बेटियों का, अपने बुज़ुर्गों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस सिलसिले में साथ निभाया। मैं अहले ज़िला तौसा को मुबारकबाद पेश करता हूँ। ज़िला के क़याम से यहाँ तरक्की के नए दरवाज़े खुलेंगे। हमारी नस्लों का मुस्तकबिल महफूज हो गया। ये सब यकीनन अल्लाह ताला का हम सब पर करम है। इस मौका पर शहजाद खान खोसा, सरदार औरंगज़ेब, खावर गाली, ख्वाजा अल्लाह बख्श, सफदर हुसैन कुरैशी और दीगर ने भी खिताब किया। बादज़ा वो जलवाए आम से खिताब करने के लिए वहावा चले गए। आइए देखते हैं उन्होंने क्या कहा। रानिया खान, 10 तौसा न्यूज़, तौसा शरीफ। मैं अपने तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करना, तमाम शुरका का शुक्रिया अदा करना। मैं अपने ज़िला तौसा शरीफ रहने वाले एक फर्द का शुक्रिया अदा करना। मैं डिस्ट्रिक्ट तौसा शरीफ से तमाम कबाइल का शुक्रिया अदा करना। मैं तमाम बिरादरियों का शुक्रिया अदा करना। मैं तमाम बुजुर्गों का, जवानों का, अपने मामा का, भेड़ी का, अपने बालों का भी शुक्रिया अदा करना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अज दी साकू नसीब कीते कि सारी सुजान बढ़िए। तौसा शरीफ पाकिस्तान दे विच और बिलखसूस पंजाब दे विच अपनी एक आइडेंटिटी दे नाल और अपनी शनाख्त दे नाल वफात कने और सूबे कने अपना हक गिनसी। ओदे विच ताकू साकू कहीं शख्स की कोई जरूरत न हो सी। आज असा जिंदा है, कल असा कबर इच वन सुनसू, लेकिन इंशाअल्लाह पाकिस्तान भी कायम रसी और सारा डिस्ट्रिक्ट भी कायम रसी। ए वतन अजीज तरक्की करेसी, मेरे घर तरक्की करेसी, मेरे वसेफ तरक्की करेसी इंशाअल्लाह। मैं अपने दोस्तों को अर्ज करने वहां ए खुशी का मकाम है, खुशी का मौका है। मैं तमाम दोस्तों का जिन्हें सारी जिद्दोजहद विच सारा साथ दिते, मैं उनको सलाम पेश करना। जिन्हें साकू इखलाकी इमदाद दी है, सारी भारत बधाई है। सारे ई मुतालबे को सपोर्ट कीते, मैं उन्हें सारे फिरावां को सपोर्ट करना और खुशी रही मौके दे उते मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे बारगाह दे विच सरबसजूद हां कि या अल्लाह तेरा बहुत बड़ा करम है, तेरा बहुत बड़ा एहसान है। ते साकू सारे को ए नेमत अता कीती है, असा तेरा जितना शुक्र अदा करूं घटे। और उसके बाद मैं जही पार्टी के बिलोंग करना, मैं अपनी पार्टी का उहदे कारकुनान का, मैं अपने लीडर इमरान खान साहब का शुक्रिया अदा करना कि जिन्हें सारे ही मुतालबे को पूरा करने वास्ते जड़ी आखिरी मीटिंग थी है, बड़ा दो टोक आखे कि जो फैसला हो गया उसको इम्प्लीमेंट करो। और मैं बिलखसूस चौधरी परवेज़ इलाही साहब का शुक्रिया अदा करना
کہ جنہ ساکو ہی سنجان دیون واسطے ای کرٹیکل موقع دوتے جیڑے ویلے پاکستان دے وچ پولیٹیکل کیاس ہے، سیاسی افراتفری ہے، اسمبلیاں اور حکومت کو توڑن دی گفتگو ہے. آج اگر تساں حقیقی طور پہ دیکھو تو حکومت کا وجود تو کوئی نہیں، لیکن انہوں کو یاد دیا شاید کہ میں تو سے گزر لئی بڑا مڑے، میں ان کا نوٹیفیکیشن ہی دیمنے، میں ان کا ڈی سی بھی لامنے، میں ان کی ایس این ای بھی اپروو کرنی ہے. اور میں ای موقع دوتے میں پہلے سوچندہ رہ گیا کہ وہ تمام مشکل وقت جڑا آندہ رہ گیا ای پوری ایفرٹ دے وچ میں اوندا تواڈے نال ذکر کراں، لیکن یقین مانو میرا بالکل دل نہیں آتا. میں کہیں قسم دی کوئی کنٹروورسی، کوئی اختلافی گفتگو نہیں کرنا چاہتا، صرف شکر ادا کرنا مالک دا. اللہ رب العزت نے ساکو سارے صبر دا پھل لیتے، ساکو ساری سجان لیتی ہے. اور ای موقع دوتے میں یہ بھی دساں کہ جڑے میں نوٹیفیکیشن تھی گئے، نوٹیفیکیشن تھی ہونے دے بعد کچھ حضرات نے آکھے کہ اے تو رک ویسی، اے تو جھوٹ ہے، انہوں دی اپریہنشن یا انہوں دے ای آنکھیں دوتے. میں دوری واسطے اسلام آباد دیا اور میں تو کو یہ بھی دساں کہ جڑا کم اگلے مہینے تھی ہونا وہ بھی اساں دوری پہلے کروا کے آگے ضلع توسا شریف بھی اگلے ڈسٹرکٹ کونسل دے جڑے بلدیاتی انتخابات ہیں توسا شریف دی حلقہ بندی واسطے ان کا علیحدہ سٹیٹس بھی الیکشن کمیشن نے بھیج دیتے کہ جناب انڈیا علیحدہ کنے حلقہ بندی. اور میں بھی کچھ گالی تسا دوستہ نال کرے ساں کہ اللہ رب العزت دے کرم نال تقسیم کرن تا سادہ ضلع توسا وفاق کے نے ملن والا پیسہ خود وصول کرے سی، وہ اتنا ہی لگ سی، وہ اتنا ہی خرچ تھی سی. نیشنل فائنانس کمیشن جڑے پیسے صوبے کو دیں دے، صوبے پروونشل فائنانس کمیشن وہ پیسے ضلع کو دیں دے. اور انشاءاللہ وہ سارے ہوتے الیکشن توسا شریف دے وچ 40 نوے ڈپارٹمنٹ قائم تھی سن. اتنا انہاں ڈپارٹمنٹس دے ضلعی ہیڈ باسن، ڈپٹی کمشنر دے دفتر نواں بڑسی، ڈی پی او دے دفتر نواں بڑسی، نوی پولیس لائن بڑسی، نواں جوڈیشل کمپلیکس بڑسی جہاں وچ تواڈا ڈسٹرکٹ لیول دوتے سیشن جج باسی. ان دے علاوہ سرکاری ملازمتاں دے دروازے سارے واسطے کھل سن. تحصیل مہوا اپنی علیحدہ آئیڈینٹی دے نال اپنا کام شروع کرے سی. اتھاں اسسٹنٹ کمشنر باسی، اتھاں ڈی ایس پی دا دفتر بڑسی، اتھاں سول کورٹس بڑسن جڑے کہ تحصیل لیول دوتے ان وقت توسا شریف وچ موجود ہیں. یہ سارے خواب ہیں، اللہ رب العزت نے سارے خواب سارے سامنے سچ کر کے گھنے. میں تسا تمام حضرات کا شکریہ ادا کرنا اور میں این موقع دوتے خاص کر تاری دیتی ہوئی امانت جڑی تسا میں کو دیتی ہے میں تو کو این خلوص دے نال اور این فخر دے نال پیش کرنا کہ الحمدللہ میری نوکری کہیں کم آ گئی ہے. تسا تمام حضرات کا شکریہ، بہت بہت مہربانی. اللہ پاک میرے اس کا بدھاوے رل کے اسا ہوں نہ ہوں توسے دے بال اور توسے دے نوجوان ان دی تعمیر نو جاری رکھسن. اللہ پاک میرے اس کا بدھاوے. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. السلام علیکم.